अस्सलाम वालेकुम एवरीवन, दिस इज़ मिया अकबर। होप्स आप सब लोग ठीक होंगे और मेरी वीडियोस आपको पसंद आ रही होंगी। आज ही हम लोग पाकिस्तान स्टडी यानी पार्ट 3 और 2 का लेक्चर नंबर 7 कर रहे हैं। मुझे उम्मीद है कि आपको 6 तक हर चीज़ क्लियर हो चुकी होगी। लेक्चर नंबर 7 है जी हिस्टोरिकल मूवमेंट। इस लेक्चर में हम बेसिकली पेपर रिलेटेड जो इंपॉर्टेंट चीज़ें देखेंगे वो उसमें हम देखेंगे कि पाकिस्तान बनने के महरक़ात क्या हैं, उसके पीछे कौन से ऐसे सर्कमस्टांसेस थे जिसकी वजह से पाकिस्तान एक अलग रियासत के तौर पे सामने आया, उसके ओरिजिन्स क्या थे। अगर मैं कहूँ कि 1857 की जो जंग थी, जंग आज़ादी, वो बहुत बड़ी या यूँ समझ लें वो पहला कदम बना पाकिस्तान की क्रिएशन का, तो ये गलत नहीं होगा। ये जो इवेंट था ना, ये स्टार्ट हुआ था 10th of May 1857 इन मेरठ। ये जो था इंडियन सब कॉन्टिनेंट का यूनाइटेड प्रोविंस हुआ करता था। पूरा हम लोग डिस्कस कर चुके हैं इस इवेंट को, यानी 1857 में क्या हुआ था। हिंदू मुसलमानों ने जंग आज़ादी लड़ी थी अंग्रेज़ों के खिलाफ, लेकिन मीनवाइल हिंदुओं को लगा कि हम जीत नहीं सकते, तो उन्होंने मुसलमानों को धोखा दे दिया था और अंग्रेज़ों के साथ हाथ मिला लिया था। यही बातें मतलब हम काफ़ी डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं, सो हम इसे करते हैं स्किप। अगला टॉपिक आपके पास आता है कि द उर्दू हिंदी कंट्रोवर्सी इन 1867। अब 1857 की जंग के बाद ना बहुत सारे ऐसे टाइम बाद एक वक्त ऐसा आया कि मुसलमान और हिंदू अंग्रेज़ों से भी ज़्यादा तंग आ चुके थे। मुसलमान तो पहले से थे, तो हिंदुओं ने मिलकर ना एक नई मूवमेंट का स्टार्ट किया। अब इस मूवमेंट में हुआ क्या, हिंदू और मुस्लिम एक साथ थे। मुस्लिम्स की ज़ुबान उर्दू थी, हिंदू अपनी ज़ुबान हिंदी बोला करते थे। जब ये सब स्टार्ट हुआ, क्योंकि मेजॉरिटी मुस्लिम्स की थी, तो वो चाहते थे कि हम उर्दू में बात करें, यानी उर्दू में इस मूवमेंट को फर्दर मूव करें। तो हिंदू तो अगेंस्ट हो गए, क्योंकि हिंदू नफरत किया करते थे मुस्लिम से। उन्हें ये बात बिल्कुल पसंद नहीं आई। सो उन्होंने काफ़ी ज़्यादा मतलब इसके अगेंस्ट हुए। तो ये वो वक्त था जब मुसलमानों को पर वाज़ह हो गया कि हम हिंदुओं के साथ नहीं रह सकते, यानी दो कौमी नज़रिए के आगाज़ इस एक कंट्रोवर्सी के बाद हो चुकी थी। मुस्लिम्स को काफ़ी शिद्दत से पता चला कि इंडियंस तो कभी भी उनके साथ अमन से नहीं रह सकते। इंडियंस के दिलों में मतलब आप कह सकते हो कि हिंदुओं के दिलों में मुसलमानों के लिए काफ़ी ज़्यादा बुग़्ज़ था। सर सैयद अहमद ख़ान ने क्या किया, सर सैयद अहमद ख़ान को उस वक्त महसूस हुआ, तो उन्होंने इस मूवमेंट को ख़त्म कर दिया। बट इस मूवमेंट के बाद उन्हें काफ़ी ज़्यादा रियलाइज़ हो चुका था कि उर्दू हिंदी से कभी रिप्लेस नहीं हो सकती और हिंदू और मुस्लिम दोनों साथ नहीं रह सकते। अब 1885 का टाइम स्टार्ट होता है, तो एक नई पार्टी आती है, इंडियन नेशनल कांग्रेस, जिसे बनाया था ब्रिटिश ने, एक अंग्रेज ने, जिसका नाम था A.O. ह्यूम। उसने इसमें हिंदू मेजॉरिटी रखी। अब हिंदू सियासत में आ चुके थे, मुसलमान जो थे वो बैक हो चुके थे। आपको डेट याद रखनी होगी और नाम याद रखना है। द पार्टीशन 1905 और एनमेंट 1911 ऑफ बंगाल। अब हुआ क्या, यूनाइटेड बंगाल जो था उसके अंदर एरिया अगर हम बात करते हैं तो वो अप्रॉक्सीमेटली 189,000 स्क्वायर माइल्स है। एरिया याद रखिएगा, 189,000 स्क्वायर माइल्स है जी बंगाल का पूरा अगर हम उसके एरिया के बारे में बात करते हैं। और उसमें उस वक्त लोग रहा करते थे 80 मिलियन पीपल। लेफ्टिनेंट गवर्नर था, उसने क्या किया, उसने जी ईस्टर्न रीजन को पूरा कंट्रोल हासिल किया। 1905 में ब्रिटिश गवर्नमेंट ने बंगाल को तकसीम कर दिया दो हिस्सों में। फर्स्ट था ईस्टर्न बंगाल और सेकंड उसने बना दिया वेस्टर्न बंगाल। ईस्टर्न बंगाल के अंदर यानी ईस्ट पार्ट ऑफ बंगाल के अंदर मुस्लिम मेजॉरिटी थी, ऑन द अदर हैंड वेस्ट बंगाल के अंदर हिंदू मेजॉरिटी थी। मुस्लिम जो थे वो काफ़ी मुतमईन थे इस तकसीम के बाद, क्योंकि उन्हें एक अलग मिल चुका था एरिया, एक अलग हिस्सा मिल चुका था जहाँ वो अपनी इबादतें कर सकते थे, तो वो खुश थे। लेकिन हिंदू जो थे वो काफ़ी ज़्यादा अगेंस्ट, उन्होंने काफ़ी ज़्यादा प्रोटेस्ट किया था इसके बारे में। वो नहीं चाहते थे कि वो मुसलमानों को मतलब आज़ादी से जीने नहीं देना चाहते थे। इसके बाद जो आपके पास आता है शिमला का यूँ समझ लें कि शिमला का मुआहदा हुआ था 1906 के अंदर। मुसलमान कम्युनिटी ने पहली जो ऑर्गेनाइज एफर्ट की थी वो ये शिमला का मुआहदा था।
اس میں انہوں نے کیا کیا تھا، انہوں نے برٹش گورنمنٹ کو بتایا کہ ہم آپ کے اگینسٹ نہیں ہیں. اب اس معاہدے کے لیے نا 35 ڈسٹنکٹ انڈیویجول گئے تھے جنہوں نے ریپریزینٹ کیا تھا مسلمس کو. انہوں نے وہاں جا کے ڈیبیٹس کی، بات کی، کلیئر کیا ہر چیز کو. لارڈ منٹو ہوا کرتے تھے اس وقت کے ڈیلیگیشن کے صدر جو تھے بنے تھے، وہ لارڈ منٹو تھے جو وائس رائے تھے. مسلم کمیونٹی کے ساتھ انہوں نے کافی زیادہ بات کی، مطلب کافی ڈیٹیل میں ڈسکشن ہوئی. اس کے بعد ہی ہمارے پاس سیکنڈ ٹاپک آتا ہے ورلڈ وار فرسٹ اینڈ دا خلافت موومنٹ. یہ وہ وقت تھا جب جنگ عظیم اول شروع ہو چکی تھی. جسے ہم لوگ اگر ہمیں کہتے ہیں جنگ عظیم تھی، تو آج کل کے زمانے میں اسے جنگ عظیم اول کہا جاتا ہے. اور یہ سٹارٹ ہوئی تھی، یاد رکھیے گا، 28 جولائی 1914 کو، اور یہ ختم ہوتی ہے 11 نومبر 1918 تک. یعنی کہ 1914 سے سٹارٹ ہوئی یہ جنگ عظیم، یعنی پوری دنیا میں جنگ سٹارٹ ہو چکی تھی اور یہ ختم ہوتی ہے 1918 تک. اب یہ وہ وقت تھا نا، ایک کنفلکٹ سٹارٹ ہو گیا تھا جب گریٹ برٹن اور جرمنی کو ملا دیا گیا، یعنی ان دونوں کو جوڑ دیا گیا. تو اس کے بعد بہت سارے مسئلے کھڑے ہو گئے، بہت ساری جنگیں ہونا شروع ہو گئیں. رشیا اور فرانس جو تھے انہوں نے یونائٹڈ کنگڈم پر حملہ کر دیا. اٹلی اور ترکی جو تھے وہ جرمنی کی سائڈ پر تھے. اب اس سے ہوا کیا، جرمنی کو بہت زیادہ نقصان ہوا اور اسے شکست کا سامنا کرنا پڑا. اب اگر ہم برصغیر کی طرف نظر دوڑاتے ہیں تو ہمیں پتہ چلتا ہے کہ یہاں پہ خلافت موومنٹ سٹارٹ ہو چکی تھی. انڈین مسلم کمیونٹی جو تھی ان کے اندر انہیں اندازہ ہو گیا تھا کہ وہ ایک امہ کے طور پر الگ ریاست میں بہت اچھے سے زندگی گزار سکتے ہیں. وہ کبھی بھی یوں سمجھ لیں کہ انڈینز کے ساتھ نہیں رہ سکتے. اب مسلمان جو تھے نا، بینگ اے مسلمس، وہ ٹرکش کے بہت زیادہ ساتھ تھے، یعنی خلافت ترکیہ کی خلافت کے وہ بہت زیادہ ساتھ تھے. اس جنگ عظیم میں ترکیہ جو تھا وہ تقسیم ہو گیا، اس میں بہت سارے ڈفرینٹ ملک الگ ہو گئے، توڑ دیا گیا ترک کو. تو وہ مسلمان جو تھے وہ دل سے ترکیہ کے ساتھ تھے. تو انہوں نے کافی زیادہ مطلب اپنی پوئٹری کی، کافی سپورٹ کیا تھا ترک کو. 1930 کے اندر اہل آباد ایڈریس ہوا، یعنی کہ علامہ محمد اقبال جو تھے نا، انہوں نے ایک سیشن بلایا آل انڈیا مسلم لیگ کا 1930 اہل آباد کے اندر. اس سیشن کے اندر سب سے پہلے بات کی گئی تھی پنجاب صوبے کے بارے میں، نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پروونسز کے بارے میں، یا یوں کہہ لیں کہ اس امینڈمنٹ کے اندر بات کی گئی ایک الگ ملک کی. یعنی کہ علامہ محمد اقبال نے تصور پیش کیا تھا 1930 کے اندر کہ مسلمانوں کو ایک الگ ریاست دے دینی چاہیے. انہوں نے بتایا کہ پنجاب، نارتھ ویسٹ فرنٹیئر پنجاب، سندھ اور بلوچستان کو ملا کر ایک الگ ریاست بنا دی جائے. اب یہ وہ ایریا تھے جن کے اندر میجورٹی تھی مسلمس کی. اس کے بعد 1938 کے اندر ہمارے پاس اگلا جو آتا ہے دا شریف رپورٹ. شریف رپورٹ جو تھی وہ آل انڈیا مسلم لیگ کے اینول کنونشن جو ہوا تھا نا پٹنہ کے مقام پر 1938 کی، اس کے اکارڈنگ تھی. اس گیدرنگ کے اندر جو کمیٹی تھی اس نے اسٹیبلش کیا تھا، ایک رپورٹ بنائی تھی. انہوں نے اس حق میں ووٹ دیا تھا کہ پاکستان بننا چاہیے، اور یہ اس وقت لیڈرشپ تھی جی مسٹر ایس ایم شریف کے اندر. یاد رکھیے گا مسٹر ایس ایم شریف جو تھے وہ اس وقت حکومت کر رہے تھے، لیڈ کر رہے تھے اس کنونشن کو. آل انڈیا مسلم لیگ جو کنونشن تھی وہ 1939 میں ہوئی تھی، اور اس میں نیگیٹو ٹریٹمنٹ کے بارے میں بات کی گئی تھی کہ ہندو جو ہیں مسلمانوں کے ساتھ بہت برا برتاؤ کر رہے ہیں، مسلمانوں کو ہر جگہ دبانے کی کوشش کر رہے ہیں. لاہور ریزولوشن، اچھا یہاں پہ آپ ایبریویشن دیکھ لیجئے گا، آل انڈیا مسلم لیگ AIML، تو یہ 1939 میں ہوئی تھی. لاہور کا ریزولوشن ہوا تھا 1940. اس کے اندر یہ بھی آل انڈیا مسلم لیگ کا ہی اینول سیشن تھا جو کہ 24 مارچ میں ہوا تھا. اس میں مسلم پاپولیشن نے سب کانٹیننٹ کے اندر اپنی الگ ملک کا بنیاد رکھ دی. تو یہ تھا جی لیکچر نمبر 7. مجھے امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. کائنڈلی میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا. ویڈیو پسند آتی ہے تو کمنٹ کیجیے گا. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ.